बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। नाट्स एंड इस्लामिक हिस्ट्री चैनल देखने और सुनने वालों को मोहब्बतों भरा सलाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरबार सिद्दीक़ अकबर में एक बावक़ार औरत दाखिल हुई तो अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उस औरत के बैठने के लिए अपनी चादर बिछा दी। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु से उसके बारे में पूछा तो आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, ये उस अजीम शख्स की बेटी है जिसने ज़माने रिसालत में अपनी जान राह खुदा में कुर्बान करके अपना ठिकाना जन्नत बना लिया। अंबिया व मुरसलीन अलैहिमुस्सलाम के बाद सबसे अफजल शख्सियत हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने जिस ज़ात के बारे में ये एज़ाज़ी कलमात अदा किए वो मुअज़्ज़िज़ व मोहतरम और अजीम शख्सियत हज़रत सैयदना सअद बिन रबी अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़ात गिरामी है। आप अजीम सहाबी हैं। इस्लाम लाने के बाद आपने अपनी ज़िंदगी इश्क़ रसूल में बसर की और इस दुनिया से कूच करते हुए मोहब्बत रसूल के वो अनमोल हीरे अता कर दिए जिनकी चमक से तारीख के औराक रोशन और आशिकान रसूल के सीने मुनव्वर हो गए। आइए उस अजीम सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु के मुख्तसर हालात पढ़ते हैं। हज़रत सअद बिन रबी अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु का शुमार अंसार के उन 70 या 72 खुश नसीब मर्द हजरात में होता है जिन्होंने ऐलान हिजरत से कबल उक़बा यानी मक्का के करीब घाटी में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते अक़दस पर बियत करने की सआदत हासिल की। और सिर्फ यही नहीं बल्कि अपने रब के हुक्म से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन 12 मोतबर और काबिल एतमाद अफराद को नकीब यानी कौम का सरदार बनाया। उन मुअज़्ज़ज़ अफराद में आप भी शामिल थे। आप ज़माने जाहिलियत से ही लिखना जानते थे, हालांकि उस दौर में अहले अरब में बहुत कम लोगों को लिखना आता था। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सअद बिन रबी और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हुमा के दरमियान भाईचारा कायम फरमाया। हज़रत सअद के पास 2 बाग थे और आपकी 2 बीवियां थीं। आप रज़ियल्लाहु अन्हु हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु को अपने साथ अपने घर ले आए, फिर खाना मंगवाया और उनके साथ खाना खाया। फिर कहा, तुम मेरे दीनी भाई हो, तुम्हारे पास कोई जोजा भी नहीं है। मेरी 2 औरतों में से जो आप पसंद करें मैं उसको तलाक दे दूं और आप उससे निकाह कर लें। मेरे 2 बाग हैं, जो आपको पसंद आए आप रख लीजिए। लेकिन हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, मुझे ना तुम्हारी औरत की ज़रूरत है और ना तुम्हारा बाग चाहिए। मैंने इसलिए इस्लाम कबूल नहीं किया कि तुम मुझे कारोबार करने के लिए बाजार का रास्ता बताओ। आप रज़ियल्लाहु अन्हु जंगे बदर और जंगे ओहद में शरीक हुए और गज़वा ओहद सन 3 हिजरी माह शव्वाल में ही शहादत का दर्जा पाया। अपने इस प्यारे सहाबी से प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और शफकत मुलाहिजा कीजिए। गज़वा ओहद में मुशरिकीन 70 के करीब मुसलमानों को शहीद करके मक्का की तरफ लौट चुके थे। मुसलमान अपने शुहदा को ढूंढ रहे थे। इस मौके पर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलमात और जज्बात आपके लिए ये थे, क्या कोई ऐसा शख्स है जो जाकर देखे कि सअद बिन रबी के साथ क्या हुआ, वो जिंदा हैं या शहीद हो चुके हैं। हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे हज़रत सअद बिन रबी की खबर मालूम करने के लिए भेजा और फरमाया, अगर तुम सअद को देखो तो उसे मेरी तरफ से सलाम कहना और उसे बताना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछ रहे हैं कि तुम कैसे हो। हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु ने शुहदा के दरमियान चक्कर लगाते हुए हज़रत सअद बिन रबी को कई मरतबा पुकारा मगर कोई जवाब ना मिला। अचानक एक जगह से कमज़ोर सी आवाज़ आई, क्या है? हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु उस जानिब बढ़े तो देखा
کہ حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ عنہ میں کچھ زندگی باقی ہے۔ حضرت زید رضی اللہ عنہ نے کہا، مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھیجا ہے کہ دیکھوں کہ تم زندہ ہو یا نہیں۔ جذبات کیا تھے؟ حضرت زید رضی اللہ عنہ کے کلمات سن کر حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ عنہ نے اپنی آنکھیں کھولی اور پوچھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حیات ہیں؟ حضرت زید نے جواب دیا، ہاں وہ صحیح سلامت ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمہیں سلام بھیجا ہے۔ آپ نے جواب دیا، رسول اللہ پر سلام ہو اور تم پر بھی۔ تمام تعریفیں اللہ پاک کے لیے ہیں کہ پیارے آقا محفوظ ہیں۔ اب میرا دل مر جانے پر خوش ہو رہا ہے۔ تم بارگاہ رسالت میں میرا سلام پہنچا دینا اور عرض کرنا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جنت کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں۔ عرض کرنا کہ سعد کہہ رہا ہے، اللہ پاک ہماری طرف سے آپ کو اس سے بھی بہتر بدلہ عطا کرے جو کسی نبی علیہ السلام کو ان کی امت کی طرف سے عطا فرماتا ہے۔ میری قوم انصار کو سلام پہنچا دینا اور کہنا کہ بیعت عقبہ میں تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عہد کیا تھا، اگر تم میں کوئی پلک جھپکنے والا بھی ہوا اور رسول اللہ شہید ہو گئے تو بارگاہ الہی میں تمہارا کوئی عذر قابل قبول نہ ہوگا۔ یہ کہہ کر حضرت سعد رضی اللہ عنہ اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے۔ آپ کے جسم پر تیروں، نیزوں اور تلواروں کے 70 نشانات موجود تھے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب یہ خبر پہنچی تو زبان رسالت پر یہ دعائے کلمات تھے، اس پر رحمت ہو کہ زندگی و موت ہر حال میں اللہ و رسول کے لیے مخلص رہا۔ شہداء احد میں حضرت خارجہ بن زید رضی اللہ عنہ بھی شامل تھے۔ حضرت سعد بن ربیع اور حضرت خارجہ رضی اللہ عنہما کو ایک ہی قبر میں دفنایا گیا۔ 46 سال کے طویل عرصے کے بعد حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے دور حکومت میں کنوؤں کے درمیان نہر کی کھدائی کا کام شروع ہوا تو اعلان کیا گیا، شہداء احد کے ورثاء حاضر ہو جائیں۔ لوگ وہاں آئے۔ قبروں میں نمی آ چکی تھی، چنانچہ کھدائی کی گئی تو شہداء کے جسم تر و تازہ تھے۔ شہداء کو قبروں سے نکالا گیا تو یوں لگتا تھا کہ نیند کی حالت میں ہیں اور کل ہی دفن ہوئے ہیں۔ قبریں مشک جیسی خوشبو سے مہک رہی تھی۔ حضرت خارجہ بن زید اور حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ عنہما کی قبر نمی والی قبروں سے علیحدہ تھی، یعنی اس میں پانی نہیں آیا تھا، لہذا ان کے اجسام کو نہیں نکالا گیا اور قبر کو دوبارہ بند کر دیا۔ آپ رضی اللہ عنہ کی زوجہ محترمہ آپ کی 2 بیٹیوں کو بارگاہ رسالت میں لائیں اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ دونوں سعد کی بیٹیاں ہیں جو غزوہ احد میں شہید ہوئے۔ اب ان کے چچا نے کل مال لے لیا ہے، ان کے لیے کچھ نہیں چھوڑا، اور جب تک ان کے پاس مال نہ ہو ان کی شادی نہیں کی جا سکتی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس بارے میں اللہ تعالیٰ فیصلہ فرما دے گا۔ پھر آیت میراث نازل ہوئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لڑکیوں کے چچا کے پاس یہ حکم بھیجا کہ سعد کی دونوں بیٹیوں کو 2 ثلث دے دو اور لڑکیوں کی ماں کو 8واں حصہ دے دو، اور جو باقی بچے وہ تمہارا ہے۔ اللہ پاک کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت فرمائے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگر اچھی لگی ہے تو چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے گا اور کمنٹس میں ضرور آگاہ کیجئے گا۔ شکریہ۔